आज हम बात करेंगे न्यूक्लियर सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी के बारे में। सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी का ये लफ्ज़ ख़ास तौर पे उन ममालिक के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हों। सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी से मुराद किसी भी मुल्क की जवाबी हमला करने की सलाहियत होती है, लेकिन यहाँ पे हमले और जवाबी हमले से मुराद किसी भी किस्म के रिवायती हथियारों का हमला नहीं है, बल्कि यहाँ पे गैर रिवायती हथियार जैसे कि केमिकल, न्यूक्लियर और बायोलॉजिकल वेपन्स के बारे में बात की जा रही है। इस लफ्ज़ को बेहतर तौर पर समझने के लिए इसकी तारीख जानना भी ज़रूरी है। जैसा कि हम जानते हैं कि अमेरिका दुनिया में एटम बम बनाने वाला सबसे पहला मुल्क है, और वही एटम बम जापान के दो शहरों हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर गिरा के अमेरिका ने दूसरी जंग अज़ीम का अख्तिताम कर दिया। दूसरी जंग अज़ीम के फौरन बाद ही अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच में सर्द जंग का आगाज़ हो गया, और चंद ही साल के अंदर सोवियत यूनियन ने अमेरिका के नक्शे कदम पर चलते हुए एटमी हथियार तैयार कर लिए, और इसके साथ ही दोनों मुल्कों के दरमियान एटमी हथियारों और मिसाइलों की तैयारी की नई दौड़ शुरू हो गई। इस दौड़ की वजह से खदशा ये पैदा हो गया कि अमेरिका या सोवियत यूनियन में से कोई भी मुल्क अपने दुश्मन के ऊपर पहले एटमी हमला करके उसके शहरों और फौजी तंसीबात को नीस्त नाबूद कर सकता है, और बड़े पैमाने पर एटमी हथियारों से हमला होने की वजह से वो मुल्क जिसके ऊपर हमला किया गया है मुकम्मल तौर पर नीस्त नाबूद हो जाएगा और किसी भी किस्म के फौजी जवाब देने से कासिर होगा। ये एक इंतहाई खौफनाक सूरत हाल थी, और इसी वक्त सेकंड स्ट्राइक जैसी इस्तिलाह और स्ट्रेटजी ने जन्म लिया। सेकंड स्ट्राइक या जवाबी हमला करने की सलाहियत को मद्देनजर रखते हुए ऐसी स्ट्रेटजीज और प्लानिंग की गई कि कोई भी मुल्क अपने ऊपर एटमी हमला हो जाने के बावजूद अपने दुश्मन मुल्क के ऊपर जवाबी एटमी हमला करने की सलाहियत रखता हो। जवाबी हमला करने की स्ट्रेटजी के तहत न्यूक्लियर ट्रायड जैसी इस्तिलाह को भी मुतारिफ कराया गया। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी मुल्क ज़मीन, हवा या समंदर से अपने एटमी हथियार चलाने की सलाहियत रखता हो। ज़मीन से चलाए जाने वाले हथियारों और मिसाइलों के लिए खुफिया ज़ेरे ज़मीन बंकर्स बनाए गए, और पहाड़ों और रेगिस्तानों के अंदर खुफिया लॉन्चिंग साइट्स बनाई गई। इन बंकर्स और लॉन्चिंग साइट्स को बनाने का मकसद ये था कि ज़रूरत पड़ने पर किसी भी जंग या हंगामी सूरत हाल में बैनुल बर्र-ए-आज़मी मिसाइल दुश्मन के ऊपर चलाए जा सकें। बैनुल बर्र-ए-आज़मी मिसाइल या इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल ऐसे मिसाइल होते हैं जिनकी रेंज 5000 किलोमीटर से लेकर तकरीबन 12000 किलोमीटर तक होती है, और इतनी ज़्यादा रेंज होने की वजह से वो एक बर्र-ए-आज़म से दूसरे बर्र-ए-आज़म के ऊपर मार करने की सलाहियत रखते हैं। एक बैनुल बर्र-ए-आज़मी मिसाइल के ऊपर लगने वाले एटमी हथियारों की तादाद 4 से लेकर 10 तक हो सकती है, यानी कि एक मिसाइल 10 मुख्तलिफ टारगेट्स को या 10 मुख्तलिफ शहरों या फौजी तंसीबात को एक वक्त में निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। सोवियत यूनियन और अमेरिका की तरफ से बनाए जाने वाले इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स के अंदर सोवियत साख्ता बुलावा मिसाइल और अमेरिकी साख्ता ट्राइडेंट और मिनट मैन मिसाइल काबिल ज़िक्र हैं। ये तमाम मिसाइल बैनुल बर्र-ए-आज़मी मिसाइल हैं और IRBM सलाहियत के हामिल हैं, यानी कि ये एक वक्त में एक से ज़्यादा एटमी हथियार एक से ज़्यादा टारगेट्स के ऊपर गिरा सकते हैं। फ़िज़ा से एटमी हथियार फायर करने की सलाहियत हासिल करने के लिए इन दोनों मुल्कों ने लॉन्ग रेंज स्ट्रेटजिक बॉम्बर्स बनाए, और मुल्क के कोने कोने में खुफिया और ज़ाहिरी हर तरह की एयर बेसिस बनाए। ये लॉन्ग रेंज स्ट्रेटजिक बॉम्बर्स एक वक्त में एक से ज़्यादा एटमी हथियार हज़ारों किलोमीटर दूर तक ले जाने की सलाहियत रखते थे, और किसी भी हंगामी या जंगी सूरत हाल के पेश नज़र इन तैयारों को पहले से ही हवा में पहुंचा दिया जाता था, ताकि अगर दुश्मन की तरफ से ज़मीन पे हमला करके ज़मीन पे मौजूद तमाम तंसीबात को तबाह भी कर दिया जाए, तब भी ये तैयारे हवा में मौजूद हों और हज़ारों किलोमीटर दूर परवास करके अपने दुश्मन के ऊपर एटमी या रिवायती हथियारों से हमला करने के काबिल हों। फ़िज़ा से एटमी हमला करने के लिए भी सोवियत यूनियन और अमेरिका ने इंतहाई ख़तरनाक किस्म के लॉन्ग रेंज बम्बार तैयारे बनाए, जिनके अंदर सोवियत साख्ता टुपोलेव 95, टुपोलेव 160, अमरीकी B-1, स्टेल्थ B-2 और B-52 जैसे बम्बार तैयारे शामिल हैं। ये तमाम तर तैयारे कई हज़ार किलोमीटर दूर तक न्यूक्लियर बम ले जाने की सलाहियत तो रखते ही हैं, मगर इसके साथ साथ न्यूक्लियर क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स भी फायर करने की सलाहियत रखते हैं, यानी कि ये तैयारे खुद तो हज़ारों किलोमीटर दूर का सफ़र तय कर ही सकते हैं, मगर उसके साथ साथ अपने क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स की मदद से ये मज़ीद कई हज़ार किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। न्यूक्लियर ट्रायड की तीसरी सलाहियत, यानी कि समंदर से दुश्मन के ऊपर हमला करने की काबिलियत को इंतहाई अहम समझा जाता है, और कोई भी एटमी मुल्क ये सलाहियत हासिल किए बगैर नाकाबिले तस्खीर तस्वुर नहीं किया जा सकता। समंदर से एटमी हमला करने के लिए सबसे ज़्यादा अहम पहलू सबमरीन को गर्दाना जाता है। उसकी वजह यह है कि ज़मीन के ऊपर, ज़मीन के अंदर और समंदर की सतह के ऊपर मौजूद किसी भी किस्म के हथियार या तनसीब को पहले हमला करके तबाह कर देना मुमकिन समझा जाता है,
البتہ سمندر کے اندر موجود کسی بھی سب مرین کو پہلے سے ٹریک کرنا اور اسے تباہ کرنا ایک انتہائی مشکل اور تقریباً ناممکن کام سمجھا جاتا ہے، خاص طور پہ اس وقت جب ایک سے زیادہ سب مرینز دور دراز سمندروں میں ہزاروں کلومیٹر دور موجود ہوں، اور مستقل حرکت میں رہنے کی وجہ سے ان سب مرینز کا پہلے سے پتہ لگانا قریب قریب ناممکن ہو۔ یہ سب مرینز ہزاروں کلومیٹر کا چکر لگا کے دشمن کی دوسری طرف جا کے حملہ کرنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہیں، لہٰذا یہ عین ممکن ہے کہ ایک سب مرین ہزاروں کلومیٹر کا لمبا چکر لگا کے دشمن کے ہاتھوں ڈیٹیکٹ ہوئے بغیر دشمن کی اس طرف سے جا کے حملہ کرے جہاں اس کا دفاعی نظام سب سے زیادہ کمزور ہو، اور وہ ان کی طرف سے فائر کیے جانے والے ہتھیاروں یا میزائلوں کو نہ روک سکے۔ یہی وجہ ہے کہ نیوکلیئر ٹرائٹ کے اندر سب مرینز اور خاص طور پہ بیلسٹک میزائل سب مرینز کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ سب مرین کی اسی اہمیت کو دیکھتے ہوئے امریکہ اور سوویت یونین نے انتہائی بڑی اور خطرناک قسم کی سب مرینز بنائی، جن کے اندر ایک سے زیادہ نیوکلیئر میزائل لگائے جا سکتے تھے، اور وہ کئی ہزار کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے اور کئی مہینوں تک سمندر کے اندر خفیہ طور پہ سفر کرنے کے قابل تھیں۔ اور ان کی طرف سے بنائے جانے والی سب مرینز کے اندر سوویت کیلو کلاس اور امریکہ کی اوہایو اور ورجینیا کلاس سب مرین قابل ذکر ہیں۔ یہ سب مرینز ایک وقت میں کئی بیلسٹک میزائلز لے جانے کی صلاحیت رکھتی ہیں، اور انہیں اتنا خطرناک اور طاقتور تصور کیا جاتا ہے کہ یہ ایک اکیلی سب مرین اپنے میزائلوں اور ایٹمی ہتھیاروں کی مدد سے دنیا کے کسی بھی ملک کو مکمل طور پہ تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ دیکھا جائے تو نیوکلیئر ٹرائٹ بنانا یا سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی حاصل کرنا ہتھیاروں کی دوڑ کا ہی نتیجہ تھا، مگر شاید اسی صلاحیت کو حاصل کر لینے کے بعد اور ناقابل تسخیر بن جانے کے بعد دونوں ملک ایک ایسی جگہ پہ پہنچ گئے جہاں کوئی بھی دوسرے کے اوپر اچانک حملہ نہیں کر سکتا تھا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ 45 سال تک سرد جنگ چلنے کے باوجود دونوں ممالک کے اندر آمنے سامنے کی کوئی فوجی لڑائی نہیں ہوئی، اور شاید دنیا ایک بہت بڑی تباہی سے بچ گئی۔ اس وقت دنیا میں تقریباً 200 کے قریب ممالک موجود ہیں، جبکہ صرف 9 ممالک کے پاس ایٹمی ہتھیار موجود ہیں۔ ایٹمی ہتھیار رکھنے والے ممالک کے اندر امریکہ، سوویت یونین، فرانس، چین، برطانیہ، پاکستان، بھارت، اسرائیل اور نارتھ کوریا شامل ہیں۔ ان تمام ایٹمی ممالک میں صرف اسرائیل وہ واحد ملک ہے جس نے اپنے ایٹمی طاقت ہونے کو ڈکلیئر نہیں کیا ہوا۔ البتہ ایٹمی ہتھیاروں کی اسرائیل میں موجودگی ایک کھلا راز ہے، لہٰذا اسرائیل کو بھی ایٹمی اسلحہ رکھنے والے ممالک کی صف میں شامل کیا جاتا ہے۔ امریکہ اور سوویت یونین کے نیوکلیئر ٹرائٹس کو دیکھتے ہوئے دیگر ایٹمی ممالک نے بھی اپنے اپنے نیوکلیئر ٹرائٹس بنائے، اور اس وقت تمام ایٹمی ممالک کے پاس نیوکلیئر ٹرائٹ کی تینوں صلاحیتیں موجود ہیں، یعنی کہ وہ زمین، سمندر اور ہوا ہر جگہ سے ایٹمی ہتھیار اور میزائل فائر کر سکتے ہیں۔ یہاں یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ اس وقت پاکستان سمندر سے ایٹمی حملہ کرنے کے لیے اگوسٹا 90B سب مرین اور بابر 3 کروز میزائل استعمال کرتا ہے۔ اس سب مرین کی اپنی رینج تقریباً 10,000 نوٹیکل مائلز ہے، جبکہ بابر 3 میزائل کی رینج 450 کلومیٹر بتائی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نیوکلیئر پاورڈ بیلسٹک میزائل سب مرین پہ بھی کام کر رہا ہے، جس کی تکمیل اگلے چند سالوں میں متوقع ہے، اور اس کی تکمیل کے بعد پاکستان اس سب مرین سے بیلسٹک میزائل فائر کرنے کی بھی صلاحیت حاصل کر لے گا۔ اس کے علاوہ فضا سے حملہ کرنے کے لیے پاکستان کے پاس F-16 اور میراج طیارے موجود ہیں۔ میراج طیاروں کے اوپر پاکستان رات اور رات 2 کروز میزائل لے جا سکتا ہے۔ ان میزائلوں کی رینج بالترتیب 350 اور 550 کلومیٹر بتائی جاتی ہے۔ زمین سے حملہ کرنے کے لیے پاکستان کے پاس متعدد قسم کے بیلسٹک اور کروز میزائل موجود ہیں، جن میں 60 کلومیٹر تک مارک کرنے والے نصر میزائل سے لے کے تقریباً 3000 کلومیٹر تک مارک کرنے والے شاہین 3 میزائل بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان بابر 1 اور 2 کروز میزائلوں کی مدد سے تقریباً 750 کلومیٹر دور تک اپنے دشمن پہ ایٹمی حملہ کر سکتا ہے۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔